बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम साजिदा नूर है और आज के इस वीडियो लेक्चर में मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। आज के इस लेक्चर में हम जमात अव्वल की किताब उर्दू के सबक नंबर 2 नात की मश्क का बकिया हिस्सा करेंगे। तो प्यारे बच्चों, आज की मश्क में जो सरगर्मी हम करने जा रहे हैं वो है आओ पढ़ें। प्यारे बच्चों, सबसे पहले हम यहाँ पर जानेंगे कि वाव मादूला क्या है, ये मादूला क्या है, तशदीद क्या है और तनवीन क्या है। तो आइए देखते हैं। वाव मादूला वो वाव जो अल्फाज में लिखा जाए, वाव मादूला वो वाव जो अल्फाज में लिखा तो जाए मगर पढ़ा ना जाए, वाव मादूला कहलाता है। इस वाव के नीचे अलामत ज़ेर लगाई जाती है, जैसे ख्वाब, ख्वाहिश वगैरह। तो प्यारे बच्चों, आपने सीखा वाव मादूला क्या है। वाव मादूला वो वाव है जो किसी लफ्ज़ में लिखा तो जाता है लेकिन उसे पढ़ा नहीं जाता, यानी कि वो वाव साइलेंट होता है। जैसे कि इंग्लिश के कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जिनमें कोई लेटर साइलेंट होता है, इसी तरह से उर्दू में भी कुछ अल्फाज ऐसे होते हैं जिनमें कुछ हरूफ, इसी तरह उर्दू में भी कुछ अल्फाज में कुछ हरूफ ऐसे होते हैं जो लिखे तो जाते हैं लेकिन पढ़े नहीं जाते। जिस तरह से हमने यहाँ मिसालों में देखा, ख्वाब में वाव लिखा तो जा रहा है लेकिन पढ़ा नहीं जाता, ख्वाहिश में वाव लिखा तो जा रहा है लेकिन पढ़ा नहीं जाता। तो ऐसा वाव जिसे लिखा तो जाए लेकिन पढ़ा ना जाए उसे वाव मादूला कहते हैं। याए मादूला वो बड़ी ये जो अपने पहले हर्फ में जम हो जाए, याए मादूला कहलाती है। जैसे प्यारा, प्यारी, क्यारी। तो प्यारे बच्चों, याए मादूला क्या है। याए मादूला वो बड़ी ये है जो अपने पहले हर्फ के साथ मिल जाती है और फिर आवाज़ नहीं देती, उसकी अपनी अलग से पहचान नहीं होती। जिस तरह से हमने मिसालों में देखा, प्यारा, यहाँ पर ये की कोई वैल्यू नहीं है क्योंकि यहाँ पर ये पे के साथ मिल चुकी है। इसी तरह से प्यारी, क्यारी, तो यहाँ पर जो पढ़िए अलग से अपनी आवाज़ ना दे, अपनी पहचान ना रखे, बल्कि अपने से पहले वाले हर्फ के साथ मिल जाए, उसे याए मादूला कहते हैं। तनवीन किसी लफ्ज़ के आखिरी हर्फ पर 2 ज़बर, 2 ज़ेर, 2 पेश हों तो उसे तनवीन कहते हैं। उर्दू ज़ुबान में सिर्फ 2 ज़बर ही इस्तेमाल होते हैं, जैसे निस्बतन, कुदरतन, वक्तन वगैरह। तो प्यारे बच्चों, यहाँ हमने सीखा कि तनवीन क्या है। हरूफ में किसी भी लफ्ज़ के आखिरी हरफ पर या तो 2 ज़बर होती हैं या 2 ज़ेर या फिर 2 पेश, लेकिन उर्दू हरूफ में हमने देखा कि ज़्यादातर 2 ज़बर इस्तेमाल की जाती हैं और यहाँ पर फिर वो नून की आवाज़ देती हैं। जैसे कि हमने मिसालों में पढ़ा, वक्तन, फ़ौरन। तो आखिरी हरफ पर 2 ज़बर है लेकिन वो आवाज़ किसकी दे रही है, नून की, तो इसको हम कहेंगे तनवीन। तशदीद ऐसे हरूफ जिनके ऊपर तशदीद का निशान हो उसे 2 दफ़ा पढ़ा जाता है, जैसे कव्वा, कुत्ता, बिल्ली, अब्बू, अच्छा वगैरह। तो प्यारे बच्चों, तशदीद अगर किसी लफ्ज़ के ऊपर तशदीद की अलामत हो तो उस हर्फ को 2 बार पढ़ा जाता है, जैसे कि अब्बू। अब यहाँ पर बे को हम 2 दफ़ा पढ़ेंगे, यानी कि लफ्ज़ अब्बू को अगर हम तोड़ कर लिखेंगे, इसके हिजे अलग करेंगे तो हर्फ बे को हम 2 बार लिखेंगे, अलिफ, बे, बे और वाव। इसी तरह से लफ्ज़ बिल्ली, यहाँ पर भी हम देख रहे हैं कि लाम के ऊपर तशदीद है, तो जब हम इसके हिजे करेंगे तो हम हर्फ लाम को 2 बार लिखेंगे। इस तरह से बे, लाम, लाम और फिर छोटी ये। नून गुन्ना, नून गुन्ना नुक्ते के बगैर अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जो उर्दू में भी इस्तेमाल होता है। ये लफ्ज़ के दरमियान में आता है और इसकी आवाज़ पढ़ी नहीं जाती। इस पर अलामत नून गुन्ना लगाई जाती है, जैसे आँख, ऊँट, ऊँग वगैरह। तो प्यारे बच्चों, हमने पढ़ा कि नून गुन्ना क्या है। किसी लफ्ज़ में नून जब साइलेंट होता है तो वहाँ पर हम सिर्फ इस नून गुन्ना की छोटी सी अलामत लगा देते हैं लेकिन उसको पढ़ते नहीं हैं क्योंकि यहाँ पर नून साइलेंट है।
مثال کے طور پر ہم نے مثالوں میں بھی دیکھا ہے آنکھ، یہاں پر نون ہم نہیں پڑھیں گے، اس کی صرف آواز آئے گی آنکھ۔ اونٹ، اونٹ، یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ نون کے اوپر نون غنہ کی علامت ہے، اس کو ہم پڑھ نہیں رہے ہیں۔ تو پیارے بچوں، اوپر دی گئی تمام مثالوں کو سامنے رکھتے ہوئے اب ہم نے حل کرنا ہے سوال نمبر 5۔ تو آئیے دیکھتے ہیں سوال نمبر 5 کیا ہے۔ سوال نمبر 5 ہے، دیے گئے نون غنہ، واو مادولہ، یائے مادولہ اور تشدید کے الفاظ صحت کے ساتھ پڑھیں۔ تو آئیے پڑھتے ہیں نون غنہ کے الفاظ، ماں، جہاں، چاند۔ واو مادولہ کے الفاظ، خواب، خواہش، خوش۔ یائے مادولہ کے الفاظ، چونٹی، پیاس، کیاری۔ تنوین کے الفاظ، فوراً، مثلاً، اتفاقاً۔ تشدید کے الفاظ، ننھا، بچہ، اچھا۔ پیارے بچوں، ہماری مشق کی اگلی سرگرمی ہے آؤ قواعد سیکھیں۔ تو آئیے دیکھتے ہیں آج ہم قواعد میں کیا سیکھنے جا رہے ہیں۔ متضاد الفاظ۔ متضاد الفاظ کیا ہوتے ہیں؟ ایسے الفاظ جن کے معنی ایک دوسرے کے الٹ ہوں، انہیں متضاد یعنی الٹ الفاظ کہتے ہیں۔ جیسے روشنی کا الٹ لفظ اندھیرا، صبح کا الٹ لفظ اور صبح کا الٹ لفظ شام ہے۔ تو پیارے بچوں، آپ نے دیکھا کہ متضاد الفاظ کیا ہوتے ہیں؟ کسی بھی لفظ کے الٹ لفظ کو متضاد کہتے ہیں، جیسے زمین، آسمان، رات، دن، دھوپ، چھاؤں، یہ سب ایک دوسرے کے الٹ الفاظ ہیں۔ تو ان مثالوں کو سامنے رکھتے ہوئے ہم نے اپنا اگلا سوال حل کرنا ہے۔ ہمارا اگلا سوال ہے سوال نمبر 6، درج ذیل الفاظ کو پہچان کر ان کے متضاد یعنی الٹ الفاظ سے ملائیں۔ کالم الف میں دیے گئے الفاظ کو ہم نے کالم بے میں دیے گئے الٹ الفاظ سے ملانا ہے۔ سب سے پہلا لفظ ہے ہمارے، کالم بے میں اس کا الٹ لفظ ہے تمہارے۔ کالم الف میں اگلا لفظ ہے آخری، اس کو ہم ملائیں گے کالم بے میں لفظ پہلا کے ساتھ۔ کالم الف میں اگلا لفظ ہے زندگی، اس کو کالم بے میں ہم ملائیں گے موت کے ساتھ۔ کالم الف میں آخری لفظ ہے برے، اس کو ہم کالم بے میں ملائیں گے لفظ اچھے کے ساتھ۔ پیارے بچوں، ہماری مشق کی اگلی سرگرمی ہے آؤ نیا لکھیں، یعنی کہ ہم نے کچھ نیا لکھنے کی کوشش کرنی ہے، اور مجھے امید ہے کہ آپ نیا لکھنے میں بہت اچھی طرح سے کامیاب ہوں گے۔ سوال نمبر 7 ہے، 2 یا 3 ارکان والے الفاظ استعمال کرتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی شان میں 2 سے 3 جملے لکھیں۔ تو پیارے بچوں، آئیے جملے لکھتے ہیں۔ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں، آپ ہمارے رہنما ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے ہمیں ایمان کا رستہ دکھایا اور ہمیں زندگی گزارنے کے اصول سکھائے۔ تو پیارے بچوں، ہمارے مشق کی اگلی سرگرمی ہے آؤ کام کریں۔ سوال نمبر 8 ہے، والد صاحب یا والدہ صاحبہ کی نگرانی میں برقی میڈیا، ٹی وی، کمپیوٹر، انٹرنیٹ، موبائل پر روزمرہ استعمال ہونے والے الفاظ جماعت میں ساتھیوں کے سامنے پڑھیں۔ تو پیارے بچوں، یہ سرگرمی آپ لوگ خود حل کریں گے۔ آپ نے برقی میڈیا کا استعمال کرتے ہوئے لیکن اپنے والدین کی موجودگی میں آسان الفاظ کی ایک فہرست بنانی ہے، اور پھر وہ الفاظ آپ نے اپنے ساتھیوں کے سامنے پڑھنے ہیں۔ پیارے بچوں، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھی طرح سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔